बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि आप लोगों को पता है 2026 के लिए चाइना में सीएससी स्कॉलरशिप्स अनाउंस होना स्टार्ट हो गए हैं। तो ये हमारी ऐसे समझें कि पहली अनाउंसमेंट है जिस पे हम वीडियो बना रहे हैं, जिसमें हम देखेंगे ओशन यूनिवर्सिटी ऑफ चाइना ने अनाउंस किया हुआ है 2026 के लिए सीएससी स्कॉलरशिप। तो उसमें हम देखते हैं कि उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, उसकी एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, उसके लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए और किस तरह अप्लाई करना है। ये जो भी मतलब नए एप्लीकेंट्स हैं 2026 के लिए अप्लाई करेंगे, उनको नहीं पता, तो उसके लिए एक ओवरव्यू कर लेते हैं इस चीज़ का। तो ये है कि ये मैंने डाउनलोड किया हुआ है पहले ही, तो इसको मैं ओपन करता हूँ। तो ओपन के बाद आ जाते हैं ये एप्लीकेशन प्रोसीजर 2026 के लिए ओशन यूनिवर्सिटी का। यही है कि 3 कैटेगरीज उमूमन होती हैं, जिसमें बैचलर, मास्टर्स और पीएचडी होता है, मगर इन्होंने इस मरतबा मास्टर्स और पीएचडी के लिए, और मास्टर्स की ड्यूरेशन जो है 3 साल, 2 से 3 साल तक है, और 4 साल पीएचडी के लिए। पीएचडी तकरीबन 2020 के बाद उन्होंने तकरीबन 4 साल कर दिए ओवरऑल चाइना में। कवरेज अकोमोडेशन है, इसमें पैसे वगैरह कितने चाहिए। मास्टर्स के लिए वही सेम अमाउंट है, तकरीबन 3,000, और पीएचडी के लिए है 3500। और ये तकरीबन बन जाते हैं 3,000 को मल्टीप्लाई करें 40 से, तो ये बन जाएगा 1,20,000 मास्टर्स वालों के लिए। और पीएचडी वालों के लिए ऐसे समझें कि तकरीबन बन जाएगा ये 150 के अराउंड अबाउट बन जाएगा। और उसके साथ साथ मेडिकल इंश्योरेंस वगैरह भी होती है। अगर इसके साथ और 700 और भी मिलते हैं, अगर आप बाहर रह रहे हैं, अपार्टमेंट ले रहे हैं और यूनिवर्सिटी में नहीं रह रहे हैं, तो मास्टर्स वालों को 700 और पीएचडी वालों को 1,000 युआन एक्स्ट्रा मिलता है। तो उसके साथ ये है कि ये इसका एजेंसी नंबर है, ये आपको वो जहाँ पे सीएससी का फॉर्म फिल करेंगे वहाँ पे ये आपको हेल्प करेगा। वहाँ पे आप ये कोड डालेंगे तो यूनिवर्सिटी का नाम आ जाएगा, वेरी मतलब इन द वेरी बिगनिंग ऑफ द ऑनलाइन फॉर्म। और इसकी जो डेडलाइन है 15 फरवरी। applicants should apply within the stipulated time, the deadline of Chinese scholarship ये इन्होंने मिस्टेक कर दी है, मेरे ख्याल में इधर 2026 होना चाहिए। ठीक है। और ये इसकी थोड़ी बहुत रिक्वायरमेंट्स है। रिक्वायरमेंट्स ये है कि मास्टर्स वाला जो है वो 40 साल के लिए होना चाहिए, और जो प्रोग्राम्स आपके चाइनीज़ स्टार्ट हैं उसके लिए आपको HSK 4 होना लाजमी है। और बाकी इंग्लिश प्रोफिशेंसी के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने जो लास्ट डिग्री की है, जैसे सपोज आपने मास्टर्स की है और पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपकी मास्टर्स और बैचलर इंग्लिश स्टार्ट होनी चाहिए। और साथ साथ ये है कि आपको इसकी तकरीबन 4,000 जो है एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करनी है। 4,000 नहीं, सॉरी, 400। 400 ये बनते हैं तकरीबन 16,000 मेरे ख्याल में बनेंगे पाकिस्तानी। तो मेरे ख्याल में ये इतने ज़्यादा नहीं है 16,000, तो आपको फ़ीस पे कर देनी चाहिए। ये भी देखें ना, इधर भी इन्होंने सेम मिस्टेक की हुई है, फरवरी 2025 नहीं होगा, 2026 होगा यहाँ पे। ये इन्होंने अपनी डिटेल्स दी हुई हैं। तो बहुत सारे बंदे हैं, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो फेसबुक के थ्रू या आपके कोई जानने वाला है, उसको आप इधर पेमेंट करें, वो आपकी उधर पेमेंट कर देगा। और ये इन्होंने थोड़ी इंस्ट्रक्शन लिखी हुई हैं, अगर आप जो भी फ़ीस दे रहा है उसको कहें कि आपको उसका इंग्लिश नाम जो पासपोर्ट पे लिखा हुआ है उसको ज़रूर लिखें, और उसको पेमेंट करने के बाद ये आप इसको इस ईमेल पे भेज देना है। और ये है आपकी क्या कहते हैं सीएससी की वेबसाइट मेन, जहाँ पे जाके आपको फॉर्म फिल करना है। वहाँ पे भी इतना कोई डिफ़िकल्ट नहीं है, सिंपल फॉर्म है। और आप को सिर्फ फॉर्म फिल करने, अगर आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी हैं तो मेरे ख्याल में ये खुद 1 घंटे के ज़्यादा का काम नहीं है। और ये उसके साथ
آپ کو کون کون سے ڈاکومنٹس چاہیے؟ یہ آپ کا پاسپورٹ ہونا چاہیے اور کم سے کم میرے خیال میں 6 ماہ سے زیادہ اس کی ڈیوریشن ہو ایکسپائر ہونے میں، اور نوٹرائز ہائیسٹ ڈگری ڈپلوما، جو اگر آپ بیچلر کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کی جو آف کورس کالج کی ہے ایچ ایس سی کی، وہ اگر آپ ماسٹرس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کی بیچلر والی ڈگری اور ٹرانسکرپٹ، اگر آپ پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کی بیچلر ماسٹرس کی ڈگری اور ٹرانسکرپٹ اٹیسٹڈ ہونی چاہیے۔ اگر آپ کی اردو میں یا کسی اور زبان میں ہے تو وہ آپ کو لازماً چائنیز میں یا انگلش میں ٹرانسلیشن کروانی ہوگی ڈگری کی۔ سیم مطلب یہ ہے کہ ٹرانسکرپٹ بھی چاہیے، یہ ایچ ایس کے فور یا انگلش ہو، انگلش پروفیشنسی بھی کام کر جائے گا۔ یہ ہے کہ آپ اپلائی کریں گے، اس کے بعد پری ایڈمیشن لیٹر بھی وہ ایشو کر سکتے ہیں، دا انرولمنٹ انفارمیشن، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ کو 1000 ورڈز کا جو ہے وہ آپ کو اسٹڈی پلان لکھنا پڑے گا، 2 ریکمنڈیشن لیٹر ہونے چاہیے آپ کے پاس۔ یہ آرٹ والوں کے لیے ہے۔ اگر آپ 18 کے انڈر میرے خیال میں کوئی نہیں ہوگا تو اس کو پڑھنے کا فائدہ نہیں ہے۔ اور یہ نان کرمنل رپورٹ آپ کو کیا کہتے ہیں، جو آپ کی ڈسٹرکٹ پولیس سپریڈنٹ ایس پی آفس سے مل جائے گا، وہ آپ آن لائن اپلائی کر کے پھر وہاں کے ایس پی آفس سے جا کے لے سکتے ہیں۔ یہ ڈاکومنٹس وغیرہ کوئی آپ کو واپس نہیں ہوگا، فیس بھی آپ کی ریفنڈیبل نہیں ہوگی۔ یہ چیز ہے کہ آپ کا نام اور ڈیٹ آف برتھ، یہ ساری چیزیں وہ کیئرفلی فل کرنی چاہیے۔ یہ آپ فیس بھی ریفنڈیبل نہیں ہے، اور جو ڈاکومنٹس ہیں وہ سارے بلر وغیرہ نہیں ہونے چاہیے، فوٹو وغیرہ بالکل کلیئر ہونے چاہیے، وہ والے اپلوڈ کریں۔ اور نوٹیفیکیشن یہ ہے کہ یہ آپ کو تب بھی بتائیں گے جب ان کو سی ایس سی کی طرف سے لسٹ ملے گی، اور جیسے ہی اگر آپ کی ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو فارم دیا جائے گا JW201، اس کو لے کے آپ اور باقی چیزیں اس کے ساتھ جو یونیورسٹی آپ کو دے گی، ایڈمیشن لیٹر اور ویزا اپلیکیشن فارم، وہ لے کے آپ جائیں گے جیریز آفس، وہاں سے آپ ویزا لگوائیں گے، اور 2026 کے سپٹمبر میں انشاءاللہ العزیز آپ چائنا پہنچ جائیں گے، اس سٹی میں، لوشن کیمپس میں، اوشن یونیورسٹی آف چائنا میں۔ اور اس کے ساتھ میرے خیال میں ایسا کوئی اور ڈیفیکلٹی ہے، آپ لوگوں کو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی تو آپ لوگ میسج کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹس میں، یا کیا کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ان کی ایک اور یہ ہے پریزیڈنٹ اسکالرشپ ہے، یہ بھی میں نے تھوڑی دیر پہلے ہی دیکھی تھی نا، تو یہ آپ اس کو بھی ٹرائی کریں۔ اگر دیکھیں اس میں 3 کیٹیگری ہیں، فرسٹ کلاس، سیکنڈ کلاس اور تھرڈ کلاس۔ ان میں سے میرے خیال میں خاص کوئی یہ ہے کہ پہلے والا آپشن ہی بیسٹ ہے، کیونکہ اس میں 10 ماہ کے لیے وہ دے رہے ہیں اسٹائپنڈ وغیرہ نا، کتنا دے رہے ہیں یہ ابھی تک انہوں نے نہیں لکھا، اور ڈیڈ لائن یہ ہر سال مارچ سے لے کے 25 مئی تک ہوتی ہے ان کی ڈیڈ لائن، تو آپ یہ بھی مطلب وہ کر سکتے ہیں، اس کے لیے بھی اپلائی، اس میں پروگرام یہ ہے کم ہے ایز کمپیئرڈ، یہ بیچلر والوں کے لیے ہے، آپ بیچلر والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، میری ٹائم سائنس، کمپیوٹر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اور باقی اور بھی یہ ہیں تو آپ لوگ اس سے کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی اگر آپ کو کوشچن ہے، آپ کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی، آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، اور نہیں تو پھر آپ کو یہ جو ای میلس بھی دی ہوئی ہیں، آپ یہ ان ای میلس پہ ای میل کر کے آپ یونیورسٹی سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ویڈیو، اور اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو ہم حاضر ہیں سوال کا جواب دینے کے لیے۔ تھینک یو ویری مچ، اسٹے ٹیون فار مور